बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मैमुना हुसैन, कॉलमिस्ट। जैसा कि आपको मालूम है कि मरी में कितनी हलाकतें हो गई और तफरी अजियत में तब्दील हो गई, गाड़ियां ताबूत बन गई। और हम किसको कसूरवार ठहराएं? लोकल इंतजामिया को, सूबाई गवर्नमेंट को या फेडरल गवर्नमेंट को? आज तक यही तो होता चला आ रहा है। अब पूरी कौम सदमे में डूबी हुई है, हमारे सियासतदान और हुक्मरान भी सदमे में डूबे हुए हैं। यही एक बयान चल रहा होता है हर वाक़े के बाद, हर बुरे वाक़े के बाद, हर साने के बाद एक ही बात क्यों कही जाती है कि हमें सदमा हुआ, हमने इससे सीखा। आखिर इतनी कीमती जाने के बाद ही क्यों सीखते हैं? क्या हमारी कोई प्लानिंग नहीं है? हम चंद रोज सदमे में डूबने के बाद हम फिर अपनी जिंदगी को उसी तरह रूटीन पे ले आते हैं और हम भूल जाते हैं कि पहले माजी में क्या हुआ। क्या हमने कोई प्लानिंग नहीं करनी? हमें दुख है इस बात का कि आज जो हो रहा है ये बेहतर नहीं हो रहा, और जहां पे कौम वहां पे क़यामत सुगरा का मंजर है। मगर कौम आवाज दे रही थी, कि दुहाइयां दे रही थी, मदद के लिए पुकार रही थी। क्यों नहीं किसी ने उनकी मदद की? जबकि वहां पे गाड़ियों की कैपेसिटी 4000 है पार्किंग की, मगर वहां पे आप देखें कि कैपेसिटी 4000 होने के बावजूद 1 लाख गाड़ियां कैसे एंटर हो गई। फवाद चौधरी साहब जो हमारे वजीर इत्तलात है, वो मुबारकबाद दे रहे हैं कि जनाब 1 लाख सयाह वहां पे पहुंच गए हैं, इसका मतलब है महंगाई नहीं है। ये किस किस्म के भोंडे स्टेटमेंट दे रहे होते हैं? मुझे अफसोस से ये बात कहनी पड़ रही है। उनको ये मालूम नहीं है कि जहां पे जिस शहर में 4000 गाड़ियों की कैपेसिटी है, तो 1 लाख जो जाएंगी, क्या उसकी प्लानिंग इन्होंने की है? क्या प्लानिंग की है? प्लानिंग इनकी सिफर है, स्टेटमेंट इनके आए रोज आते रहते हैं। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि 28 कीमती जाने गई हैं। मैं कह रही हूं कि 10,000 गाड़ियां मजीद बर्फ के तले दबी हुई हैं और हमारी पाक आर्मी वहां फौरी तौर पे लोगों को मदद के लिए पहुंची है। कोई भी जलजला आता है, सैलाब आता है, कोई नागहानी आफत आती है, हमारी पूरी कौम आर्मी की तरफ देख रही होती है और हमारे पाक आर्मी के जवान वहां पहुंचते हैं और फौरी तौर पे कौम की मदद करते हैं। वहां पे अब 10,000 गाड़ियां फंसी हुई हैं बर्फ में। मैं ये दुआ करती हूं कि अल्लाह करे कि उसमें मजीद अमवात ना हो, और जो सही एक्चुअल फिगर नहीं बताई जा रही है। मुझे अफसोस है इस बात पे कि हमारी यहाँ पे इंतजामिया ने कोई भी प्लानिंग नहीं की। जब 5 जनवरी को ये बात महकमा मौसमियात ने कह दी थी कि तूफानी बर्फबारी का इम्कान है, तो उसके लिए हमारी गवर्नमेंट ने क्या प्लानिंग की है? वहां पे इस वक्त लोग 2 से 4 या 5 रोज हो गए हैं, ऐसे लोग वहां पे, ऐसी फैमिलीज हैं जो कि बर्फ में फंसी हुई हैं। वहां पे गाड़ियां उनकी वो बेचारे रोड्स पे खड़ी करने पे मजबूर है। 6 से 7 फीट बर्फ जो है वो जब पड़ी है, जब वो बेचारे वहां पे खड़े रहे हैं, तो जब इतनी बर्फ पड़ेगी तो गाड़ी का दरवाजा तो नहीं खुलेगा। वो जारी बात है, गाड़ी के तले ही बर्फ जो है, बर्फ के तले ही गाड़ी जो ढक जाएगी ना, तो फिर उसमें कैसे वो निकलेंगे? उसके बाद आप देखिए कि 100 रुपए चाय का कप वहां पे मिल रहा है, 1000 रुपए में पानी की बोतल मिल रही है। कोई मरता है मरे, मगर हमें चाहिए सिर्फ रुपया, पैसा। वहां पे हम लोग इतने बेहिस हो गए हैं, हमारी इंतजामिया ने कोई प्लानिंग नहीं की है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आज एक अहम खबर आपको, कि सहाफी ने कमिश्नर से पूछा कि आपने वहां पे क्रेनें क्यों नहीं भेजी कि वहां पे बर्फ को साफ किया जाता। अब उनका कमिश्नर साहब का जवाब सुन ले कि उन्होंने कहा, जी हमें वजीर आला उस्मान बुज़दार के हुक्म की जरूरत थी, हमें वो हुक्म देते तो हम क्रेने वहां पे भेजते। जबकि वजीर आला किसी अहम मीटिंग में मसरूफ थे। वो मीटिंग क्या थी वो भी मैं आपको बताती हूँ। अब बर्फ हटाने वाली क्रेनें तो इनके पास मौजूद नहीं है। वो क्रेनें उधार में बहरिया टाउन से लेते हैं या किसी भी प्राइवेट कंस्ट्रक्शन कंपनी से ये क्रेनें लेते हैं और बर्फ हटाई जाती है वहां पे। ये तो इनकी सूरत हाल है, ये तो इनकी प्लानिंग है। अब जब मालूम था कि एक शहर में 4000 सिर्फ कैपेसिटी है पार्किंग की, तो 1 लाख गाड़ियां एंटर क्यों होने दी? इसकी प्लानिंग किसने करनी थी? ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है इन लोगों के ऊपर। अब जब कमिश्नर ने भी ये बात कही कि हम वजीर आला से चाह रहे थे कि वो हमें कोई ऑर्डर दे तो हम आगे हिकमत अमली करते,
وزیر اعلیٰ کو تو ایسے نااہل وزیر اعلیٰ کو تو ہٹا دینا چاہیے فوراً سے کرسی کے اوپر سے، جو ایسے منتخب نمائندے آئے ہیں جن کی نالائکی یہ حال ہے۔ وزیر اعلیٰ اور تمام وزراء جو ہیں وہ کہاں پہ مصروف تھے؟ وہ پی ٹی آئی کی ایڈوائزری کونسل کی میٹنگ میں مصروف تھے، اور وہ 2.5 گھنٹے چلتی رہی ہے۔ ان کو معلوم ہی نہیں تھا کہ مری میں قیامت صغریٰ کا منظر ہے، اور لوگ وہاں پہ مدد کے لیے دعائیاں دے رہے ہیں، پکار رہے ہیں، مگر یہ لوگ اپنی میٹنگ میں مصروف تھے اور میٹنگ کھیل رہے تھے۔ آخر یہ ایسے لوگوں کو کرسیوں پہ رہنا چاہیے کہ نہیں؟ آخر کب تک یہ صورتحال رہے گی؟ جب بھی کبھی کوئی ایسی ناگہانی واقعہ پیش آتا ہے یا آفت ہوتی ہے تو یہ لوگ فوری طور پہ کہتے ہیں کہ جی ہم کر رہے ہیں۔ یہ تو 2.5 گھنٹے کی میٹنگ کے بعد جب ان کو علم ہوا تب انتظامیہ حرکت میں آئی اور ان لوگوں نے کو پلاننگ کی۔ اب جب 4000 صرف کیپیسٹی ہے، اس کی کو کبھی پلاننگ کی موجودہ گورنمنٹ میں یا ماضی کی گورنمنٹ میں؟ کسی نے بھی پلاننگ آج تک نہیں کی ہے، جبکہ معلوم ہے کہ یہ ایک سیاحتی ہمارا شہر ہے، یہاں پہ لوگ اکثر جاتے ہیں اور کیپیسٹی ہمیں بڑھانی چاہیے پارکنگ کی۔ کبھی کوئی ایسا پلان نہیں کیا۔ اب اس کو ان لوگوں کو کرنا تو یہ چاہیے کہ کوئی ایسی جگہ ایلوکیٹ کرے جہاں پہ وہ صرف پارکنگ کی جگہ بنائے، تاکہ اگر سیاح وہاں پہ اس طرف رخ کرے تو وہ آسانی سے وہاں پہ پارکنگ کر سکے۔ اس کے علاوہ ہوٹلز کے لیے کبھی کوئی ایس او پیز نہیں بنے ہیں۔ پرائیویٹ بہت سارے لوگ ہوٹلز چلا رہے ہیں، مگر وہاں پہ بہت سارے ایسے ہوٹلز ہیں جن کی پارکنگ سرے سے ہے ہی نہیں ہے۔ تو ایسے ہوٹلز کو بھی بند ہونا چاہیے، اور ہمارے وہاں پہ ہوٹلز کے لیے بھی ایس او پیز ہونے چاہیے۔ یہ کس نے کرنا ہے؟ گورنمنٹ نے کرنا ہے نا۔ یہ تمام ترجیحات ہونی چاہیے کہ ہم ایک ایسا شہر جہاں پہ سیاح جاتے ہیں، قریب ترین سیاحتی مقام ہے، اور جہاں پہ لوگ بہت اپنی فیملیز کے ساتھ جاتے ہیں۔ آج تک ہم نے وہاں پہ کوئی پلاننگ ہی نہیں کی، پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہے لوگوں کو، تو قیامت صغریٰ کا منظر ہے۔ میں خدا سے یہی دعا کرتی ہوں کہ بہت سارے لوگ وہاں پہ ابھی بھی جو پھنسے ہیں ان میں سے اللہ تعالیٰ ان کی جانوں کو محفوظ رکھے اور وہ صحیح سے اپنے گھر واپس آئیں۔ مگر جن لوگوں کے فیملیز ممبر، پوری فیملی جو دنیا سے رخصت ہو چکی ہیں، کہ وہ قیمتی جانیں صرف ان کو ہی تکلیف ہونی ہے جو ان کی فیملیز کے ممبرز گئے ہیں دنیا سے۔ باقی لوگوں کے لیے صرف مذمتی بیان رہ جاتے ہیں۔ ہمارے سیاستدان یا حکمران، ان کے لیے صرف ایک صدمہ اور ایک ٹویٹ ہوتا ہے، مگر وہ ان لوگوں سے پوچھے جن کے گھر صف ماتم بچھا ہے، جن کے پورے فیملیز گئی ہیں اس دنیا سے۔ آخر کب تک یہ سوالیہ نشان رہے گا؟ کب تک لوگ اسی امید پہ رہیں گے کہ ہماری حکومت جو ہے وہ پلاننگ کرے گی، آگے سے بہتری آئے گی؟ مگر بہتری کبھی نہیں آئی، پالیسی اینڈ اسٹریٹجی نہیں بدلی ہے۔ آج تک صرف اسی قسم کی سیاست چلتی رہی ہے، اور ہر بندہ اپنا ہی الو سیدھا کرتا ہے اور اپنی کرسی بچاتا ہے۔ کسی کو یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے ملک کو، قوم کی خدمت کریں۔ جی ناظرین، آپ کو ہمارا آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ آپ اپنا فیڈ بیک ضرور کمنٹ میں دیجیے گا۔ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔